वेलकम बैक व्यूअर्स। जैद साहब, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हाईलाइट की। हमेशा से हम ये समझते हैं कि इंस्टीट्यूशन चेंज लाएगा सोसाइटी के अंदर, स्पेशली इकोनॉमिक और सोशल चेंज इंस्टीट्यूशंस इंट्रोड्यूस कराते हैं, लेकिन आपने हमें बताया कि इंडिविजुअल्स आर मोर पावरफुल देन इंस्टीट्यूशंस व्हेन इट कम्स टू सच चेंजेस। देखिए, हम जो बात एम्फसाइज कर रहे हैं उसको प्लीज समझने की कोशिश कीजिए। सिंसेरिटी के साथ, खुलूस नीयत के साथ अगर एक फर्द भी माशरे में अपनी जिंदगी तब्दील करता है तो उसका बहुत बरकत, बहुत नूर फैलता है आसपास। हमने जो पहले आपसे बातें कही थी कि देखिए कि मिस्कीन को खाना खिलाने के 3 दर्जे हैं। एक, अल्लाह ने आपको दिया है, आप खुद भी खाइए, तकसीम कीजिए लोगों में। दूसरा यह है कि जो कुछ आपके पास है उसको शेयर कर लीजिए। एक ही प्लेट थी, हमने आधी आधी तकसीम कर ली। और तीसरा, जैसे हमने कहा कि एक लेवल यह है कि आप खुद भूखे रहें, फाका कर लें एक दिन का, अपनी ज़रूरत, अपनी ख्वाहिशात को रोक लें और जो कुछ आपने सोचा था वो किसी मिस्कीन की ज़रूरत पूरी कर दें। हमें किसी ने बड़ा खूबसूरत वाक़या अपने दोस्त का सुनाया था, हम शेयर करना चाहेंगे यहाँ, कि उस शख्स की बहुत ख्वाहिश थी कि वो कुल्फ़ी खाए। गरीब मिस्कीन आदमी था, कुल्फ़ी के पैसे होते नहीं थे, जमा करता था 3-4 दिन में। पैसे जमा करके जब कुल्फी की दुकान पे जाने लगता था तो रास्ते में कोई ना कोई यतीम बेवा मिस्कीन उसको मिल जाता था, वो पैसे उसको दे के वापस घर आ जाता था और फिर जमा करना शुरू करता था। और सुना कि बरस हो गए, कुल्फी नहीं खा सका। मुझे सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या याद आता है कि उनकी खलीफा वक्त हैं, थोड़ा सा वजीफा लेते हैं बैतुल माल से। घर वाली ने एक दिन मीठा पका लिया, पूछा इससे कि ये मीठा कहाँ से आया। उस अल्लाह की नेक बंदी ने फरमाया कि जो रोज का खर्च आता था उसमें से मैंने थोड़ा सा अलग कर लिया था और उससे कई दिन जमा करने के बाद अब हमारे पास इतना हो गया कि आज मैंने आपके लिए और बच्चों के लिए मीठा बना लिया। तो फरमाते हैं इसका मतलब यह है कि जो खर्च मैं बैतुल माल से लेता था वो मेरी जरूरत से ज्यादा था और उतना खर्च कम कर दिया बैतुल माल से लेना। देखिए, यहां पर ऐसे भी रेलवे स्टेशन पर कुली हैं और ऐसे भी बाजारों में मोची बैठे हुए हैं जो सारा दिन कमाते हैं और रात को सिर्फ एक खाना खाते हैं और बाकी सब पैसे तकसीम कर देते हैं आसपास मिस्कीनों और गरीबों और बेवाओं और यतीमों में। ऐसे लोग, बादशाह होना जरूरी नहीं है सदका करने के लिए। हर मकाम पे, हर स्टेटस पे आप सदका कर सकते हैं। यहां बच्चे ऐसे हैं माशाल्लाह, जाहिरन वो O लेवल और A लेवल में पढ़ते हैं और आला तरीन घरानों के हैं, वो अपनी पॉकेट मनी जमा करते हैं। घर वालों को यही तासुर होता है कि ये सूट और कपड़े खरीदने जा रहे हैं, वो या मैकडॉनल्ड्स जा रहे हैं, वो बाहर निकलते हैं राशन खरीद के किसी बलून वाले को, किसी गुब्बारे बेचने वाले को, किसी छोटी छोटी मोची को खाना तकसीम करके या पैसे देके वापस अपने घरों को आ जाते हैं। ऐसी बात नहीं है, आसपास देखिए बहुत लोग आपको मिलेंगे। हम ये बात इसलिए आज ओपनली कह रहे हैं कि इसको एक इंस्टीट्यूशन की हैसियत से हमने दोबारा इस मुल्क में, इस कौम में राइज करना है। मिस्कीनों को खाना खिलाइए, तकसीम कीजिए, अपनी ख्वाहिशात को थोड़ा सा कंट्रोल कर लें, या अगर ख्वाहिशात आप पर गालिब भी आती हैं जरूर खर्च कीजिए जाके, लेकिन यकीन कीजिए अगर आप 2000 रुपए का खाना बाहर जाके खा सकते हैं तो कोई आप पर कयामत नहीं आ जाएगी अगर आप 2000 रुपए का राशन भी तकसीम कर दें तो। तामुल मिस्कीन हमारे इस्लामी इक़दार का, हमारे माशरे का बहुत अहम इंस्टीट्यूशन है। यहां पे लोग ऐसे भी हैं माशाअल्लाह जिनको अल्लाह ने अरबों रुपए दिए हैं और वो लाखों को खाना खिलाते हैं। एक पाकिस्तानी के बारे में हम जानते हैं, हम नहीं मालूम कि वो कौन है, किसी ने कहा फैसलाबाद के लोग हैं, जो मस्जिद नबवी शरीफ में, मस्जिद नबवी शरीफ पे जितने फुकरा हैं उनको खाना खिलाते हैं। एक वहां उनका लंगर जारी है मस्जिद नबवी के बाहर, जन्नतुल बकी के पास उन्होंने सिलसिला लगाया हुआ है और सुबह और शाम हजारों लोग उनके लंगर से खाते हैं। उनका दिल था कि मस्जिद नबवी में जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान हैं उनकी मैं तवाज़ो करूं। बिस्मिल्लाह, अल्लाह ने उनको दिया, वो कर रहे हैं, जरूर करें, खूबसूरत बात है। अभी हमने सुना है कि बहुत से लोगों ने सिलसिला ये शुरू किया है कि अपने अपने मोहल्ले में, अपने अपने घरों में, जिनको कैपेसिटी अल्लाह ने दी है, रमजान में तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन देखिए इसको अपनी रोज की आदत बना लीजिए। हम रोज अपनी ख्वाहिशात के तहत शॉपिंग करते हैं, हम रोज अपनी जरूरत से ज्यादा अपनी डिजायर्स के मुताबिक खर्च करते हैं। अपनी नीड्स हमारी बहुत पहले पूरी हो चुकी होती है, हम जो कुछ कर रहे होते हैं ख्वाहिशात के तहत कर रहे होते हैं। शॉप टिल योर ड्रॉप वाली बातें जो हैं कि हम बाजारों में जाते हैं, दुकानों में जाते हैं, बगैर जरूरत के बेतहाशा खर्चते हैं। एक तरफ तो हम ये कहेंगे अगर काबू कर सकते हैं तो करें थोड़ा सा, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं कि आपकी एक दिन की शॉपिंग पर जिनका एक महीने का खर्च गुजर सकता है। दूसरा, अगर आपको इतना खर्च करना जरूरी है तो फिर जितना खर्च करते हैं कम अज कम उतना नहीं तो उसका एक अशरे अशीर, उसका एक परसेंटेज निकाल के तो सदका करें ना, कुछ खाना दें मिस्कीनों को, शेयर करें उन लोगों के साथ भी, वो रिस्क अल्लाह ने आपको दिया। अपने थोड़ा सा एटीट्यूड को तब्दील करें। इतना हम केयरलेस, कैजुअल, कैलेस नहीं हो सकते। किसी माशरे में लोग भूख से खुदकुशी भी कर रहे हैं।
اسی معاشرے میں لوگ ایسے ہیں کہ حد نہیں ہے ان کی دولت کی کہ 7 نسلیں بھی ان کی کھاتی رہیں تو ختم نہ ہو کبھی. یہ ترتیب، یہ توازن جو بگڑ گیا ہے یہاں پہ، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. تو ہم دوسرا سولوشن جو آپ کو دے رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں اپنی پوری قوم سے اپنے خرچے کم کیجئے، اپنی خواہشات کم کیجئے، کھانا تقسیم کیجئے، راشن تقسیم کیجئے. اس میں ایک لاجیکل سوال لوگ کرتے ہیں، اگلا سوال پھر لوگوں کا یہ آ جائے گا، ہمیں کیسے معلوم ہے کون مستحق ہے کون مستحق نہیں ہے. یہاں پر ہم ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف آپ کو سنانا چاہیں گے. کسی نے یہ سوال حضور سے بھی کیا کہ رسول جب ہم صدقہ کرنے جاتے ہیں، جب ہم تقسیم کرنے جاتے ہیں، جب ہم دینے جاتے ہیں، ہمیں کیسے معلوم ہے کون مستحق ہے کون مستحق نہیں ہے. آپ نے فرمایا جس کا مفہوم یہ تھا کہ تم اس کو بھی دو جو مستحق ہے، تم اس کو بھی دو جو مستحق نہیں ہے. کیونکہ تاکہ اللہ تم کو اس وقت بھی دے جب تم مستحق ہو، اور اللہ تم کو اس وقت بھی دے جب تم مستحق نہیں ہو. ہم بھی تو مستحق نہیں ہیں کسی رحمت اور نعمت کے جو اللہ ہمیں دے رہا ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے تو یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہماری غلطیاں اور کوتاہیاں اور ہمیں بغیر استحقاق کے عطا ہی کرتا چلا جائے، اور جب ہم دینے کی باری آتی ہے تو اتنی ہم بال کی کھال اتارتے ہیں اور مستحق ڈھونڈتے پھرتے ہیں. یار فار گاڈ سیک صرف تقسیم کرو، دے دو. That's a beautiful saying actually. اس کو تقسیم کرو بالکل، کیونکہ کوئی کمی تمہارے پاس نہیں آئے گی. صدقے سے مال کبھی کم نہیں ہوتا، ربا سے اور سود سے مال کم ہوتا ہے. زکوٰۃ نہ نکالی جائے تو مال ناپاک رہتا ہے. پہلے تو زکوٰۃ کی بات ہم نے کی تھی، پھر ہم نے انفاق کی بات بھی کی ہے، اور ہم اس کے بعد الف کی بات بھی کرتے ہیں کہ جو مال ضرورت سے زیادہ اور فالتو ہے تقسیم کرو اس کو اللہ کی راہ میں. کیونکہ جب آپ تقسیم کریں گے تو معاشرے میں سرکولیٹ بھی ہوگا انشاءاللہ. جب یہ سلسلہ جاری ہوگا، ہمیں تو کہا یہ گیا ہے کہ تم کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا کہ وہ پیٹ بھر کے کھا لے اور اس کا ہمسایہ بھوکا ہو. ڈیفینیشن مومن کی یہ بتائی گئی ہے. نماز روزہ حج زکوٰۃ بے شک آپ کرتے رہیں، آپ کا ہمسایہ بھوکا ہے، اگر آپ کے محلے میں کوئی بھوکا بیٹھا ہے، آپ کے شہر میں کوئی بھوکا بیٹھا ہوا ہے، کس طرح ہم اللہ کو جواب دیں گے اور کس طرح ہم کلیم کر سکتے ہیں کہ پھر لیکن جیسا انسان اپنے نفس کو کیسے کنٹرول کرے؟ از اٹ سو سمپل کہ آپ صرف یہ چیزیں جاننے سے اپنے آپ میں تبدیلی لا سکتے ہیں؟ بڑا خوبصورت اس کا سولوشن یہ ہے. دیکھیے، جو انسان کی کمزوری ہوتی ہے اسی کمزوری کو اٹیک کرنا ہوتا ہے. اگر کنجوسی انسان کی کمزوری ہے تو اس کا علاج صدقہ کرنا ہے. اگر انسان کی کمزوری یہ ہے کہ مال اس کے ہاتھ سے نہیں نکلتا تو اس بیماری کا علاج یہی ہے کہ مال زبردستی وہ خرچ کرے اللہ کی راہ میں، تقسیم کرے، دے دے. جب انسان یہ سلسلہ شروع کرے گا تو آہستہ آہستہ اس کی وہ کمزوری اوور کم ہونا شروع ہو جائے گی. ہم آپ کو یقین کیجئے، آپ دنیا جہان کے اعلیٰ ترین ہوٹلوں میں کھانا کھا لیں، اتنی وہ خوشی، اتنا وہ لطف نہیں ہوتا جتنا خود ایک وقت بھوکا رہ لیں اور اس پیسے کسی کی یتیم کو، بیوہ کو کھانا کھلا دیجئے. کر کے دیکھیں. آپ جب اس معاشرے میں سیکریفائس، دیکھیں کہ دین ہمارا ایسا ہے کہ جو حقوق مانگنے کی بات نہیں کرتا، حقوق دینے کی بات کرتا ہے. یہ لینے والا ہاتھ نہیں ہے، یہ دینے والا ہاتھ ہے. ہمارے ہاں جو غیرت کا یہ معیار مقرر کیا گیا ہے کہ وہ میدان جنگ کا واقعہ ہمیں بچپنے سے پڑھایا چلا جاتا ہے کہ 3 صحابی شدید زخمی میدان جنگ میں تھے. ایک پانی لے کر ایک کے پاس پہنچے کہ ان کو پانی پلائیں گے تو ساتھ سے آواز آتی ہے دوسرے کی کہ پیاس. وہ فوراً جن کو پانی پلایا جا رہا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں پہلے میرے بھائی کو پلاؤ. جب اس کے پاس پانی پلانے پہنچتے ہیں تو تیسرے صحابی کی آواز آتی ہے پیاس. وہ دوسرا کہتا ہے کہ تیسرے کو پلاؤ پہلے. اور جب وہ تیسرے کے پاس پانی پلانے پہنچتے ہیں تو وہ شہید ہو چکے ہوتے ہیں. جب دوسرے کے پاس آتے ہیں تو وہ شہید ہو چکے ہوتے ہیں. جب پہلے کے پاس آتے ہیں تو وہ شہید ہو جاتے ہیں. تینوں پیاسے شہید ہوتے ہیں، بھائی سے پہلے پانی پینا گوارا نہیں کرتے. یہ لیول ہے سیکریفائس کا جو ہمارے دین کا ہے. یہ منیمم بینچ مارک ہے، اس سے نیچے آپ نہیں جا سکتے. لیکن جیسا یہ اسپرٹ کیوں غائب ہو گئے اسلامک سوسائٹیز میں اور ہماری سوسائٹیز میں؟ یہ اسپرٹ کیوں ختم؟ بائی گاڈ، آپ ہم سے جواب پوچھتے ہیں ربا کی وجہ سے، سود کی وجہ سے. کیونکہ جب جہاں سود کا نظام آتا ہے وہاں برکت اٹھا لی جاتی ہے، وہاں لوگوں کی دعائیں قبول ہونا بند ہو جاتی ہیں، وہاں رزق و مال حرام ہو جاتا ہے، وہاں پورا معاشرہ مادیت پہ چلا جاتا ہے. کیونکہ اس کی بنیاد اس بات کے اوپر ہے کہ وہ اللہ سے دور اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان جنگ اور بغاوت ہے. اس وجہ سے ملک میں اس وقت لاکھوں مقدمات ہیں اور زیادہ مقدمات خاندانوں کے درمیان ہیں، آپس میں بھائی بہن، بیٹا بیٹی نے ایک دوسرے کے اوپر کیے ہوئے ہیں زمین اور جائیداد کے جھگڑوں کے لیے. اللہ سے پناہ مانگے ایسا نہ کریں. اللہ نے ایک حکم مقرر کیا ہوا ہے کہ وراثت کو تقسیم کرنا ہے. وراثت کا حکم اگر عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ معاشرے میں نافذ ہونا شروع ہو جائے، لاکھوں کروڑوں روپے بھی بچیں گے جو مقدمات میں ضائع ہوتے ہیں، جائیداد اور دولت کی تقسیم بھی مساوی ہوگی، معاشرے میں امن آئے گا. اللہ سے ڈریں، اس حکم کو پورا کیا کریں. Okay, that's food for thought indeed, Zaid Saab, and we'll let our viewers dwell on that while we go on a break.